सॉरी, मैं थोड़ा शर्मीला हूँ, सही। मैं समाजी तौर पर जरा मैं तन्हाई पसंद हूँ। सुना आपने कभी? मैं तन्हाई पसंद हूँ। पब्लिक के साथ में बैठता हूँ ना, मुझे जरा बोरियत होती है, मुझे बहुत उलझाव होता है। ये लेबल कौन दे रहा है? आप खुद दे रहे हैं। आपने अपने तक ही सोच लिया कि आप ऐसे हो, ठीक है। इससे बाहर निकलने की जरूरत है। इसके बाद जो आप कहते हो वो है मैं किसी काम में माहिर नहीं हूं। ये भी एक बहुत खतरनाक लेबल है। मैं किसी काम में माहिर नहीं हूं। हमने ये बात तय कर ली है कि हम वही काम करेंगे जिसमें हम एक्सपर्ट होंगे। हमने ये बात तय कर ली है कि हम वही काम करेंगे जिसमें हम। मुझे ये बताइए कि कोई आदमी काम किए बगैर एक्सपर्ट हो सकता है? सही है? नहीं, हम कहते हैं मैं इस काम में माहिर नहीं हूं। भाई आप माहिर कब होंगे? जब आप उसे करेंगे। पहली बार आप गलती करेंगे, आपके सामने आएगी कि मैंने ये गलती की, आप उस गलती को सही करने की कोशिश करेंगे। अगली बार ये गलती सही कर लेंगे, फिर करेंगे, पता चला फिर गलती हो गई, फिर उसको सही कर। आप एक्सपर्ट कब बनते हैं? जब आप उस काम को करना। लेकिन जो लोग ये वाली बात रखते हैं अपने पास, मैं यहाँ किसी की जगह कोई भी काम ले सकते हैं आप। जैसे मिसाल मैं जो है वो ये जो बिजली के काम होते हैं ना, ये मेरी समझ में नहीं आते। सही है? अक्सर ये सोच होती है लोगों की, फलाना काम जो है ना इसमें मैं माहिर नहीं हूँ। अभी हमारी एक चल रही है, पूरा एक ग्रुप हमारा जबरदस्त, हम लोग एक रिसाला बनाने पे काम कर रहे हैं। तो मैं जब उसमें बात करता हूँ कि जी आप क्या करेंगे, तो वो कहते हैं हमने कभी किया नहीं है। हम इस काम में माहिर नहीं है, तो मैं कभी इस बात को ऐसे सोचा नहीं है। ये सब लोगों ने क्या करा है, खुद अपनी जानिब से अपने आप को एक लेबल दे लिया है और फैसला कर लिया है कि इस काम में हम माहिर नहीं है, ना हो सकते हैं। ठीक है? इससे आपको बाहर निकलने की जरूरत होती है। नेक्स्ट, मैं पुरकशिश नहीं हूं। यह भी एक लेवल जो हमने अपने आप को खुद दिया है। मैं पुरकशिश नहीं हूं। लोग मेरी बात पे तवज्जो देंगे ही नहीं, लोग मेरी बात सुनेंगे ही नहीं, इसलिए कि मैं लोगों को अपील नहीं करता। मेरी पर्सनालिटी के अंदर वो चीजें नहीं है जिससे लोग मेरी तरफ मुतवज्जो हो। मैं पुरकशिश नहीं हूं। सही? एक किताब मैंने देखी, पुरकशिश बनने के तरीके। क्या किताब है? मैंने सोच लिया ये वही लोग खरीदेंगे जिन्होंने अपने बारे में फैसला किया हुआ है कि वो पुरकशिश। तो एक लेबल तो खुद दे दिया उन्होंने, मैं पुरकशिश नहीं हूं। किसी ने उनको बोला है क्या? सारी दुनिया ने ऐलान कर दिया आप पुरकशिश नहीं हो, हम आपकी बात नहीं सुनेंगे? नहीं। ये फैसला किसने किया है? खुद कर लिया उन्होंने। मैं YouTube पे भी चैनल पे देखता हूँ पुरकशिश बनने के 10 नुक्ते। मैं समझ जाता हूँ इसको कौन देखेगा। और नीचे जो लिस्ट होती है व्यू की, वो होती है 70,000। 70,000 लोग ये सोचते हैं अपने बारे में कि मैं पुरकशिश नहीं हूं। ये लेबल आपको कौन देता है? ये आप खुद देते हो। मैं ये फैसला कर लूं कि मैं पुरकशिश नहीं हूं। आप बताओ मैं कुछ कर पाऊंगा? आपके सामने खड़ा हो पाऊंगा? कभी भी नहीं। भाई साहब, सबसे पहले ये वाला लेबल उतार के फेंकें अपना कि आप पुरकशिश नहीं है, आप हैंडसम नहीं है, आप गुड लुकिंग नहीं है। ये आपको निकाल के फेंकना होगा। ठीक है? ये आपका खुद का लगाया हुआ लेबल है। मेरे काम करने का तरीका अलग है। मेरे काम करने का तरीका अलग है। ये भी एक लेबल है आपका।
یاد رکھیں جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ میرے کام کرنے کا طریقہ الگ ہے تو آپ دراصل کسی دوسرے طریقے کے لیے خود رکاوٹ بن جاتے ہیں. کسی دوسرے طریقے کے لیے آپ خود کیا بن جاتے ہیں؟ رکاوٹ بن جاتے ہیں. یعنی آپ ایک طریقے کار پہ کام کر رہے ہو, کوئی آپ کو توجہ دلائے کہ یار یہ والا کام تو اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے, لیکن آپ فوراً جواب کیا بولو؟ نہیں جناب, میرے کام کرنے کا طریقہ بالکل الگ ہے. جو لوگ یہاں کھڑے ہوئے ہیں یاد رکھیے وہ ترقی نہیں کرتے, وہ آگے نہیں بڑھتے, اس لیے کہ وہ جس طریقے کو خود فالو کر رہے ہیں ساری زندگی اسی پر رہتے ہیں. نئی چیز, نئی ٹیکنالوجی, نئے آئیڈیاز, دنیا میں کیسے تبدیلی آ رہی ہے دھڑا دھڑ, اس سے ان کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ وہ کہاں کھڑے ہوتے ہیں؟ بھائی جو میرے کام کرنا طریقہ ہے وہ الگ ہے اور وہی سب سے بہتر ہے, اس کے علاوہ کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہو سکتا. نیکسٹ, میں بھلکڑ ہوں. بھلکڑ سمجھتے ہیں آپ؟ یادداشت کمزور ہے, بھول جاتا ہوں. یہ تو میرا لیبل ہے. نہیں, میرا لیبل میں نے آج جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا. میں بھلکڑ ہوں, ارے میں بھول گیا, صحیح ہے, میری یادداشت کمزور ہے. یہ لیبل کون دیتا؟ یاد رکھیے کوئی دوسرا آپ کو کبھی نہیں کہے گا آپ بھلکڑ ہو. کوئی دوسرا بولتا آپ بھلکڑ ہو؟ کبھی سنا کسی کو کہ وہ بولے آپ تو بہت بھلکڑ ہو؟ شاید میاں اور بیوی بولتے ہیں ایک دوسرے کو بس, باقی کوئی دوسرا نہیں بول سکتا. تو یہ لیبل ہمارا اپنا ہوتا ہے, میں بھلکڑ ہوں. صحیح ہے, اس کو بھی آپ کو اتار کے پھینکنے کی ضرورت ہے. میں پٹھان ہوں. اسی میں آگے لسٹ میں کیا ہے؟ میں پٹھان ہوں. ہم تو سنی ہیں, ہم تو شیعہ ہیں, ہم تو ایسے ہوں گے. صحیح ہے. ارے بھائی آپ کو نہیں پتا, ہم تو یوسف زئی ہیں, وہ تو ہوتے ہی ایسے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ جب آپ نے یہ بات طے کر لی کہ آپ اب یوسف زئی ہو تو آپ نے دراصل دروازہ کیا کر دیا؟ ٹھک کر کے بند کر دیا. انجم مس, یوسف زئی ہیں آپ, بدل سکتی ہیں یا نہیں؟ یوسف زئی ایسے ہی ہوتے ہیں, ایسے ہی ہوتے ہیں. صحیح ہوتے ہیں, ویری گڈ. یہ چلیں اچھا انہوں نے کہا کہ صحیح ہوتے ہیں. ہمارے یہاں بھی یہ مطلب ہم لوگ مغل ہیں تو کبھی کبھی بات چیت میں ہوتا بھائی ہم تو مغل ہیں, مغل ہیں تو ایسے ہی ہوں گے. ہاں ایسے ہوتے ہیں, لڑاکا. ان سے بولو کیا مسئلہ, بولو پورے مغلوں کی تاریخ پڑھ لو آپ. ماضی سے چپکے رہنا. ہم تو مغل ہیں, ہم تو پٹھان ہیں, ہم تو سید ہیں, ہم تو یوسف زئی ہیں, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اب اس سے آپ کو باہر نکلنا پڑے گا. ٹھیک ہے, میں بھلکڑ ہوں اور میں پٹھان ہوں. اس کے بعد میں بوڑھا ہوں یا میں چھوٹا ہوں یا میں کمزور ہوں. ٹھیک ہے, اکثر بچوں سے بات کرو تو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ابھی تو ہم چھوٹے ہیں, ابھی تو ہم چھوٹے ہیں. میری عمر والے سے بات کرو, یار اب کیا رکھا ہے, لائف تو اینڈ پہ. درمیان سے بات کرو, بولا ابھی تو زندگی کی کشمکش میں ہم جاری ہیں. تو یہ جو لیبل ہیں یہ آپ کو باہر اتارنے پڑیں گے. ٹھیک ہے, ہمارا سیشن یہاں پر اینڈ ہے. ہم نے دوسری بات پڑھی کہ کیا کیسے وجوہات کیا ہیں اس ایرر کے ہمارے اندر ڈیولپ ہونے کی, اور ان وجوہات میں سے دو بڑی وجہ ہے. ایک تو دوسرے لوگ آپ کو کچھ لیبلز پہناتے ہیں, اور دوسری وجہ ہے کہ آپ خود کچھ لیبلز کا جو ہے وہ انتخاب اپنے لیے کر لیتے ہو. ٹھیک ہے.